डियर इन्वेस्टर, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम अपनी मंथली ब्रीफिंग जो है नवंबर की, उसको आगाज़ करते हैं एक अच्छे नोट पे। जैसा कि आपको सोशल मीडिया से और पता चला होगा कि अल्हम्दुलिल्लाह अलमीज़ान इन्वेस्टमेंट मैनेजमेंट लिमिटेड ने अपना एसेट अंडर मैनेजमेंट का जो साइज़ है, आप लोगों की भरपूर ताउन से और भरपूर मदद से उसको इंक्रीज़ किया और माशाल्लाह हमारा जो टोटल एसेट्स अंडर मैनेजमेंट है वो 265 बिलियन यानी के करीब चले गए हैं, और जिसमें 250 बिलियन रुपीस थ्रू म्यूचुअल फंड्स एंड पेंशन फंड्स। और इसके साथ साथ जैसा कि आप स्क्रीन पे भी देख रहे होंगे कि अल्हम्दुलिल्लाह अलमीज़ान इन्वेस्टमेंट्स को पाकिस्तान में पहला जो अवार्ड लॉन्च किया CFA सोसाइटी पाकिस्तान ने बेस्ट मैनेजमेंट कंपनी ऑफ द ईयर का, वो भी अल्हम्दुलिल्लाह अलमीज़ान इन्वेस्टमेंट्स ने कल रात को विन किया है। तो ये माशाल्लाह बहुत पॉजिटिव डेवलपमेंट्स हैं और हम अल्लाह ताला के सामने अब सजदगो हैं कि अल्लाह ताला ने हमें इस बात की तौफीक अता फरमाई कि शरिया कंप्लाइंट इन्वेस्टिंग को पाकिस्तान में प्रमोट कर सकें। और आप लोगों की ताउन और आप लोगों की दुआओं की वजह से अल्हम्दुलिल्लाह हमें ये दोनों एक्कोलेट्स हैं वो अचीव हुए हैं। ब्रीफिंग का आगाज़ जैसे हम हमेशा करते हैं, मैक्रो फैक्टर्स की बात करते हैं। इन्फ्लेशन ज़ाहिर है इट्स ऑन टॉप ऑफ द माइंड ऑफ एवरी कॉमन मैन टुडे, और इसीलिए हम देखते हैं कि इन्फ्लेशन को फाइट करने के लिए, बीट करने के लिए जो ज़्यादातर इन्वेस्टमेंट्स आजकल हमारे इन्वेस्टर्स कर रहे हैं वो मनी मार्केट फंड में कर रहे हैं। इन्फ्लेशन नवंबर में थोड़ा सा नीचे आया है कंपेयर टू प्रीवियस मंथ 23%, लेकिन कुछ इतने अच्छे हालात इन्फ्लेशन के हद तक नज़र नहीं आ रहे। जो स्टेट बैंक का पहले एस्टीमेट था कि जो साल का इन्फ्लेशन रेट 18 to 20% होगा, वो अब 22 उन्होंने इंक्रीज़ करके 20 to 22% कर दिया है। और इसके साथ साथ उसी को फाइट करने के लिए जैसे आपने देखा होगा कि मिडल ऑफ नवंबर में स्टेट बैंक ने पॉलिसी रेट जो है वो 1% से इंक्रीज़ कर दिया और ये अब 16% पे पहुंच चुका है। ये बहुत हाई इंटरेस्ट रेट का होना इंडस्ट्री के लिए और एक आम आदमी दोनों के लिए बहुत तशवीशनाक है। इंडस्ट्री के लिए इसलिए कि उनकी जो कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस बढ़ जाता है, और आम आदमी के लिए इसलिए कि उनकी परचेजिंग पावर उससे इरोड होती है। इसीलिए हमने देखा है, जैसे मैंने कहा, कि मनी मार्केट फंड जो है परहैप्स दे आर द बेस्ट टूल अवेलेबल फॉर अ कॉमन मैन to invest in money market funds and to try to fight against the inflation. अगर थोड़ा पॉजिटिव साइड पे देखें तो करंट अकाउंट डेफिसिट जो है वो हमारा कुछ कंट्रोल में आता हुआ नज़र आ रहा है, और ये जो ग्राफ है इसमें भी आप देख सकते हैं। तो ये एक पॉजिटिव डेवलपमेंट है। जाहिर है इसके लिए काफ़ी टफ मेजर्स लिए गए हैं और इम्पोर्ट्स पे काफ़ी रिस्ट्रिक्शन लगाई गई हैं, नई LCs नहीं खुल रही हैं, जिससे कुछ हद तक इंडस्ट्री सफ़र भी कर रही है। लेकिन ये सब चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं क्योंकि वी हैव टू स्टार्ट लिविंग विद इन अवर मीन्स। हमारा हमेशा से सबसे बड़ा जो मसला जो रहा है वो एक्सटर्नल फैक्टर रहा है, एक्सटर्नल सेक्टर रहा है, जिसमें हमारी इंपोर्ट्स या हमारा करंट अकाउंट जो है हमेशा आउट ऑफ बैलेंस चला जाता है और उसकी वजह से हमारी करेंसी पे भी हिट आती है। मैं समझता हूँ कि इट्स अ टफ डिसीजन विच हैज़ बीन टेकन टू कंट्रोल द फ्लो ऑफ मनी और एक्चुअली आउटफ्लो ऑफ मनी इन द फॉर्म ऑफ इम्पोर्ट्स, लेकिन बहरहाल ये नागुज़ीर था इस हालात में। इसके साथ जो अच्छी चीज़ है कि पाकिस्तान ने जो यूरो सुकुक था, यूरो डॉलर बेस्ड, जिसके ऊपर बहुत ज़्यादा कंसर्न थे और जिसकी 5 दिसंबर को मैच्योरिटी थी, वो पाकिस्तान ने अल्हम्दुलिल्लाह पे कर दिया है। तो ये जो डिफ़ॉल्ट के ऊपर जो कंसर्न है वो ज़ाहिर है अभी भी मौजूद है, लेकिन थोड़ा सा उसमें तशवीश में लोगों की कमी आई है। इसके साथ साथ जो बहुत क्रिटिकल इम्पॉर्टेंट चीज़ है पाकिस्तान के लिए इस वक्त, ज़ाहिर है कि वो अरेंज फॉरेन फ्लोज, क्योंकि इस साल हमारे जो रीपेमेंट्स हैं वो तकरीबन 22 to 23 बिलियन डॉलर्स हैं। हमारा करंट अकाउंट डेफिसिट एक्सपेक्टेड है $10 बिलियन, तो हमें $32 बिलियन की ज़रूरत है, जिसमें से अभी भी मैं समझता हूँ कि कुछ रोल ओवर्स होने के बावजूद भी अभी 12 से 14 बिलियन डॉलर का गैप नज़र आ रहा है, और ये रोल ओवर करने की कोशिश की जा रही है, कुछ नई फाइनेंसिंग की कोशिश की जा रही है। फाइनेंस मिनिस्टर साहब ने अभी कुछ दिन पहले ही बताया है कि एक फ्रेंडली कंट्रीज से या कुछ फ्रेंडली कंट्रीज से बातचीत हो रही है और $3 बिलियन एक्सपेक्टेड है कि अगले 2 हफ्ते में पाकिस्तान को मिल जाएंगे। आज जो लेटेस्ट कल की खबर है वो यही है कि फाइनेंस मिनिस्टर जो है वो जो IMF के मेजर शेयर होल्डिंग कंट्रीज़ हैं उनके कॉन्सुलेट से मिले हैं और
کوشش کی جا رہی ہے پاکستان کے لیے کہ ایک $7 بلین کا ایک کوئی ریلیف پیکج تیار ہو سکے، جس کی بنیاد پہ پاکستان کی جو ادائیگیاں ہیں، پیمنٹس ہیں، فورن پیمنٹس ہیں، اس کو ٹائملی بیس پہ کر سکے اور ڈیفالٹ سے بچ سکے۔ یہ بڑی ٹف سچویشن ہے، لیکن ہمیں ایز اے سٹیزن آف دس کنٹری وی ہیو ٹو پلے اوور رول۔ ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ جو امپورٹڈ چیزیں ہیں وہ کم سے کم خرچ کرنے کی کوشش کریں، اور اپنے جو انٹرنیشنل ٹریول ہے اور ایون ڈومیسٹک ٹریول ہے اس کو بھی تھوڑا کم کریں، کیونکہ ہم جتنا ہم ظاہر ہے آپ کو پتہ ہے کہ ہماری امپورٹس کا جو 30 to 40% ہے وہ آئل کی شیپ میں ہے، اور جتنا زیادہ آئل کا کنزمپشن ہوتا ہے تو اس کی وجہ سے ہماری امپورٹ بل بڑھتا چلا جاتا ہے۔ اب ہم بات کریں گے مائکرو لیول پہ، تو اکانومی ظاہر ہے ایک گروتھ جو ہے وہ افیکٹ ہو رہی ہے، اور جو جی ڈی پی گروتھ کے نمبرز ہیں وہ کنٹینیوسلی ڈاؤن ورڈ ریوائز ہو رہے ہیں، اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ کنزیومر کی پرچیزنگ پاور نہیں ہے۔ ہم دیکھ رہے ہیں کہ سیمنٹ کی سیلز ڈاؤن ہو رہی ہیں، آٹو موبائل کی سیلز ڈاؤن ہو رہی ہیں، موبائل فونز کی سیل ڈاؤن ہو رہی ہیں، اسٹیل کی سیل ڈاؤن ہو رہی ہے۔ یہ سب چیزوں کے سیل ڈاؤن ہونے کی دو بنیادی وجوہات ہیں۔ ایک وجہ ہے کہ کنزیومر کا پرچیزنگ پاور نہیں ہے، اور دوسرا کچھ انڈسٹریز کے پاس را مٹیریل جو ہے اس کا وہ اویلیبل نہیں ہے، یا فار ایگزامپل جیسے گاڑیاں ہیں اس کے بہت سارے آپ کو پتہ ہے پارٹس، اور صرف یہاں اسمبلی ہوتی ہے بلکہ زیادہ تر پارٹس ہر چیز باہر سے امپورٹ ہی ہوتی ہے۔ سو از دا کیس ود دا موبائل فون۔ تو یہ کارپوریٹ پروفیٹیبلٹی کو بھی افیکٹ کرے گا اور پاکستان کی جی ڈی پی گروتھ کو بھی افیکٹ کرے گا، لیکن جیسا میں نے کہا یہ کچھ ٹف ڈیسیشنز ہیں جو ہمیں اس وقت لینا ضروری ہے۔ جو ریونیو کلیکشن کی لیول پہ، ایف بی آر کے لیول پہ، وہ اس میں ماشاءاللہ اچھی گروتھ نظر آئی ہے، اور اس کے باوجود بھی آگے جو کنسرنز ہیں کہ کیا جو پورے سال کا جو ریونیو ٹارگیٹ ہے وہ اچیو ہو سکے گا یا نہیں، جس کی بنیاد پہ شاید یہ خدشہ ہے کہ وہ ہو سکتا ہے کہ گورنمنٹ کو کوئی نئے ٹیکسز بھی لگانا پڑے۔ کیپٹل مارکیٹ کی بات کریں تو KSE 100 انڈیکس جو ہے وہ اور KMI 30 انڈیکس دونوں نومبر کے مہینے میں اوپر گئے۔ انفیکٹ KMI 30 انڈیکس 3.5% سے ریکور کیا تھا ان دا منتھ آف نومبر، وچ از ویری پازیٹیو ڈیولپمنٹ، لیکن اس کے بعد ہم نے دیکھا ہے کہ آخر میں ٹوورڈز اینڈ آف دا منتھ جو کہ اسٹیٹ بینک نے پالیسی ریٹ بڑھا دیا، اور کچھ پولیٹیکل اور اکنامک کنسرنس بڑھتے چلے جا رہے ہیں، اس کی وجہ سے فرسٹ ویک آف دسمبر آلسو مارکیٹ جو ہے وہ نیچے آ رہی ہے۔ لیکن ایک اچھی بات یہ کہ مارکیٹ ایک رینج میں ٹریڈ کر رہی ہے، 41,000 سے لے کے 43,000 تک کا بینڈ ہے، اور اس میں جو دو تین امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ جو ایکسپیکٹڈ ہیں جس کی ہم امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ پاکستان کے فیور میں اس کا آؤٹ کم آئے گی۔ ایک تو لیکوڈک کا فیصلہ ہے جو سپریم کورٹ میں دینا ہے، 15 دسمبر کو لیکوڈک کی ڈیل کے اوپر کچھ کنکلوژن ہونا ہے، ہوپ فلی یہ پازیٹیو ہوگا اور پاکستان میں FDI آنا کچھ شروع ہو جائے گی انشاءاللہ تعالیٰ اس پروجیکٹ کے فارم میں۔ دوسرا جو ہے وہ IMF کا پروگرام ہے، اس میں بھی امید کی جاتی ہے کہ ارلی 2023 سم ٹائم ان جنوری تک ہم امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ جو ہے وہ پاکستان اپنے IMF کے ساتھ ٹاکس جو ہے وہ ہو جائیں گی کمپلیٹ، اور نیکسٹ ٹرانچ جو ہے وہ $500 ملین کی ہے، وہ بھی انشاءاللہ ریلیز ہو جائے گی۔ پھر 15 جنوری کو انٹرنیشنل ڈونرز کانفرنس ہے پاکستان کے لیے جو فلڈ ریلیف فنڈ کریٹ کیا جا رہا ہے، تو اس میں بھی امید ہے کہ کچھ اچھا پاکستان کے لیے نیوز اس میں آ سکتی ہے۔ تو لیٹس کیپ آور فنگرز کراس انشاءاللہ۔ جیسا کہ ہم کہتے ہیں کہ جب ملک ہے تو ہم ہیں، اور ہمیں اپنے ملک کی ہر طرح سے ایز این انڈیویجول سٹیزن جو بھی ہم پازیٹیولی کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں اس کو ہمیں کرنا چاہیے۔ اور ایک ظاہر ایک بہت بڑا فیکٹر ہے ڈومیسٹک سیونگز کا کم ہونا ملک میں، اس کو بھی بہت بڑھانے کی ضرورت ہے۔ ہمیں بھی جتنی ہم بچت کریں گے یہ ساری بچت جو ہے وہ ملک کی بچت میں شامل ہوتی ہے، اور یہ سیونگ اینڈ انویسٹمنٹ کا ریشو پاکستان کے لیے بڑھانا بہت ضروری ہے، کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ فارن ڈیولپمنٹ انفلوز جو ہیں یا FDIs جس کو کہتے ہیں وہ پاکستان میں ہر سال نیچے سے نیچے ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ آپ سب لوگ اپنا خیال رکھیے گا، شکریہ، انشاءاللہ ہمارا رابطہ رہے گا، اور اگین میں مبارکباد دیتا ہوں اپنے 1,80,000 جو انویسٹرز ہیں جن کی دعاؤں سے اور جن کی انویسٹمنٹ کی وجہ سے ہم نے ماشاءاللہ سے 250 بلین AUMs ان میوچل فنڈز کا ٹارگیٹ اچیو کیا، اور ماشاءاللہ سے المیدان انویسٹمنٹ کو بیسٹ ایسٹ مینجمنٹ کمپنی آف دی ایئر کا ایوارڈ بھی ملا۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم۔ میوچل فنڈز میں سرمایہ کاری کے نتائج مارکیٹ کے حالات پر منحصر ہیں۔ سرمایہ کاری کی پالیسیوں اور رسک کو بخوبی سمجھنے کے لیے آفرنگ دستاویزات کا مطالعہ کیجیے۔